बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। पाकिस्तान के लिए एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी आई है। व्लादिमीर पुतिन रशियन प्रेसिडेंट पाकिस्तान आने की तैयारियां कर रहे हैं, लेकिन अभी तक डेट फाइनलाइज नहीं हुई। पाकिस्तान और रशिया के डिप्लोमेट रिसोर्सेस इस वक्त फाइनलाइज कर रहे हैं पुतिन के दौरे को, और एक इंटरेस्टिंग सूरत हाल पैदा हुई है कि रशियन प्रेसिडेंट ने पाकिस्तान को कहा है कि वो आना चाहते हैं जब पाकिस्तान के लिए वो कुछ बड़ा लेकर आए, यानी वो डेट वो रखना चाहते हैं कि सोवियत यूनियन की लड़ाई के बाद आपको पता चले कि कोई रशियन प्रेसिडेंट आया है और अपने साथ वो कोई बड़ा पैकेज और बड़ी चीज़ें लेकर आया है। इस सूरत हाल में डेट फाइनलाइज हो रही है, और इंटरेस्टिंग सूरत हाल है कि आकर वो यहाँ पर गैस पाइपलाइन जो 2015 में हमने रशिया के साथ मुआहिदा किया था कराची से कसूर का, ये असल में आकर रशिया का जो मुआहिदा था जो अमेरिका की वजह से हम कंप्लीट नहीं कर पाए थे। आप जानते हैं कि कैट्सा की उन्होंने पाबंदियां लगाई थी। ये असल में जो प्रोजेक्ट था इसमें 70% से ज़्यादा रशिया का स्टेक था, पाकिस्तान को कम मिला था। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें। लेकिन पाबंदियों के बाद ये चीज़ थी कि 30% से ज़ायद आप रशिया के साथ किसी प्रोजेक्ट में स्टेक नहीं कर सकते। तो दो ऑप्शंस थी, या तो आप इस प्रोजेक्ट को ख़त्म कर देते या आपका स्टेक ज़्यादा हो जाता। तो रशिया ने कुर्बानी दी और उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान को अपने साथ रखना चाहते हैं। तो पाकिस्तान को 74% स्टेक दिया, 26% रशिया इसमें स्टेक ले रहा है। अब एक इंटरेस्टिंग इसमें मामला जो सामने साथ साथ आ रहा है कि पाकिस्तान के लिए रशिया अब अपनी आर्म्स के दरवाजे खोलने जा रहा है, यानी वो डिफेंस जो प्रोडक्ट थी उसके दरवाजे खोलने जा रहा है। इंडिया ने असल में काफ़ी देर से रशिया को रोके रखा था कि पाकिस्तान को हथियार ना बेचे जाएं, जबकि पाकिस्तान के जनरल राहील शरीफ के दौर से ताल्लुकात काफ़ी अच्छे हो गए थे, और फिर जनरल बाजवा के दौर में तो उस वक्त रशिया को पाबंद किया था भारत ने कि आपने पाकिस्तान को हथियार नहीं बेचते। अब पुतिन जब इंडिया गए थे तो उन्होंने जाकर क्लियर कर दिया था कि देखिए एक रेड लाइन है, अगर आप क्रॉस करके भारत के साथ शामिल होंगे तो फिर हमारी तरफ से आपको क्लियरली ना होगी, यानी हम फिर आज़ाद होंगे कि हम पाकिस्तान समेत किसी को भी अपने हथियार बेचें और उनसे ताल्लुकात बेहतर करें। अब रशिया ये काम करने जा रहा है, अब वो पाकिस्तान आ रहा है, यहाँ पर वो पाकिस्तान के लिए सरप्राइज प्रोजेक्ट लेकर आएंगे, सरप्राइज चीज़ें लेकर आएंगे, और इसके साथ साथ पाकिस्तान के लिए हथियारों की नई खेप शुरू होने वाली है। ये अब तक की सबसे बड़ी डेवलपमेंट है। रशिया ने पाकिस्तान को हर तरह का फेवर देने का जो फैसला किया है उसके मुताबिक अब रशिया पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी भी देगा। देखिए अमेरिका ने पाकिस्तान को इक्विपमेंट दिए थे, और वो भी एक्सपोर्ट वर्जन लो ग्रेड वाले, यानी F-16 की बात करें। रशिया पाकिस्तान को टेक्नोलॉजी देगा और पाकिस्तान के साथ मिलकर हथियार बनाएगा, और दूसरी साइड पर रशिया को गर्म पानी तक जो एक्सेस चाहिए, हमारा गैस का जो मसला है इंशाल्लाह वो हमेशा के लिए रशिया हल करेगा, क्योंकि सेंट्रल एशियन कंट्रीज हो, आगे फिर अफगानिस्तान हो, ये सारे के सारे बड़े प्रोजेक्ट उन्होंने जो लॉन्च करने हैं उसमें उनको गर्म पानी तक एक्सेस चाहिए, गवादर तक एक्सेस चाहिए। वो उन्होंने पहले जंग करके देख ली, वो नहीं हासिल कर सके, अब वो देने जा रहे हैं। अमेरिका को इस बात की बड़ी तकलीफ है कि रशिया पाकिस्तान के क्लोज आ रहा है, और इस सूरत हाल में हमसे एक अच्छा और बड़ा इत्तेहादी अलग हो रहा है। यानी पाकिस्तान कैसा भी था, उनके साथ कम से कम हम उनके इत्तेहादी के तौर पर काम कर रहे थे, और वो ओपनली कहते थे कि ये नॉन नेटो एलाय है हमारा। अब जानते हैं कि पाकिस्तान में गैस की कितनी शॉर्टेज है। अब ये जो पाइपलाइन हमारी जो शॉर्टेज है LNG और दूसरी तमाम चीज़ों की, इसकी जो खपत है उसको पूरी करेगा। ये तकरीबन $2.25 बिलियन का प्रोजेक्ट है, और इसके साथ साथ मजीद वो प्रोजेक्ट पाकिस्तान के साथ ऐड करने वाले कुछ इकोनॉमिक चीज़ें, और उन्होंने प्लान ये किया है कि पाकिस्तान की डूबती इकोनॉमी को ऊपर करने के लिए वो सूरत हाल बेहतर करेंगे। अब जो चीज़ें अमेरिका नहीं कर सका था, अब वो रशिया पाकिस्तान को करेगा, और इस सूरत हाल में अफगानिस्तान के मामले पर वो पाकिस्तान को सपोर्ट करेगा। देखिए रशिया का जहाँ तक मामला है तो पुतिन बड़े नाम लिए बगैर, यानी इस्लामिक नाम रखे बगैर, इस्लाम कबूल किए बगैर, वो एक अच्छे मुसलमान जैसा बर्ताव करते हैं। यानी उनका मज़हब कुछ और है लेकिन वो रूल्स फॉलो करते हैं। वो एक तरफ अर्दोगान को बिठाते हैं, एक तरफ फॉर्मर वो ईरानी प्रेसिडेंट को बिठाकर उन्होंने कहा था कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम रखो, तफरका पैदा ना करो। वो मुसलमानों को बता रहे हैं कि तुम्हारे कुरान मजीद में तो ये बातें लिखी हैं। फिर प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस तरह हुर्मत का उन्होंने दिफा किया है, ये कमाल एक चीज़ थी।
اور پھر جو صورتحال پیدا ہوتی ہے کہ رشین پریزیڈنٹ نے کسی بھی صورت مسلمانوں کے خلاف نہ جانے کا جو فیصلہ کیا ہوا ہے وہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. کہاں پر وہ ہمارے دشمن ہوا کرتے تھے اب وہ ہمارے دوست ہیں. امت مسلمہ کے اندر ان کا ایک رول ہے. اور یہاں سے یاد رکھیے گا آپ کی ایک دفعہ رشیا سے دوستی ہوتی ہے کہ کل کو مسجد اقصی کا معاملہ ہوگا تو شام کے اندر جو رشین بیسی تھا وہ پاکستان کی ایئر فورس یوز کر سکے گی. اسرائیل کو تکلیف ہے کہ رشیا کیوں قریب آ رہا ہے, چائنا تو آلریڈی پاکستان کے قریب ہے, تو پاکستان کل ملا کر جس طرف جا رہا ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ صورتحال ہے. اب رشیا پاکستان کے لیے یہ چاہے گا کہ اب چونکہ ایران اور رشیا بھی کام کر رہے ہیں اور وہ پاکستان کے ساتھ بھی یہ چاہیں گے کہ کام کریں جسے ہم امریکی ڈالر کو ڈچ کریں. آپ دیکھ لیں کہ اس وقت اوپن مارکیٹ میں 180-81 کا ڈالر ہے. ویسے تو ٹریڈ 177 کا کر رہا ہے لیکن اس کے باوجود وہ چاہیں گے کہ ہم ڈالر کو ڈچ کر کے پوری طرح اس سے چھٹکارا حاصل کریں. یہ جتنی اکنامک پابندی ہے, روس کی سب سے بڑی خاصیت یہ ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر کوئی بھی پابندیاں لگتی ہیں پاکستان کے خلاف تو ان کو ویٹو کرنے کی جو صلاحیت ہے وہ اس وقت روس کے پاس ہے. اور روس بہترین انداز میں پرفارم کر سکتا ہے پاکستان کے لیے وہ کام, کیونکہ وہ ٹیکنالوجی بھی پاکستان کو دے گا دفاعی, وہ یہاں پر کام بھی کرنا چاہتا ہے. امریکہ کا معاملہ یہ تھا کہ امریکہ ہمیں چیزیں تو دے دیتا تھا, وہ بھی بہت کم, لیکن وہ ٹیکنالوجی نہیں دیتا تھا. اب آپ دیکھ لیں کہ روس نے بھارت کو ٹیکنالوجی دی ہے, انہوں نے اپنے براموس میزائل بنائے ہیں, اس میں رشیا کی ٹیکنالوجی بھی شامل ہے. آکاش میزائل بنایا, اس میں رشین ٹیکنالوجی بھی شامل ہے, لیکن امریکہ یہ کام نہیں کرتا تھا. تو اگلے کچھ عرصے کے اندر جو صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے اس میں اگلی جنگ کے لیے روس نے پاکستان کو پوری طرح سپورٹ کرنا ہے. اور سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ روس کے پاس اب ایسے میزائلوں کی ٹیکنالوجی ہے جو وہ پاکستان کے ساتھ مل کر شیئر بھی کریں گے, ڈیولپ بھی کرنا چاہتے ہیں. آپ دیکھیے کہ چائنا نے اس وقت پاکستان کو بہت زیادہ سٹرونگ کرنا ہے, کیونکہ اب اس صورتحال میں آپ جانتے ہیں کہ ایک امریکی ایکسپرٹ رچرڈ آلریڈی کہہ چکے ہیں کہ DF-17 یہ بہت بڑی بات ہے کہ ہائپر سونک میزائل چائنا پاکستان کو دینے جا رہا ہے. یہ وہ میزائل ہے جو نہ تو امریکہ کے پاس ہے, نہ اسرائیل کے پاس ہے, نہ بھارت کے پاس ہے. اگر آپ کو ہائپر سونک میزائل ملتا ہے جو آواز کی رفتار سے 5 گنا زیادہ ہے تو آپ امیجن کر لیں کہ آپ امریکہ کو بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں. اور رشیا کے پاس آلریڈی ہے, اور اینٹی سیٹلائٹ میزائل. جنگیں اس طرف جا رہی ہیں. رشیا پاکستان کے ساتھ مزید کام کرنا چاہتا ہے انٹیلیجنس معاملات میں. اس سے عرب ورلڈ کے اوپر جو اثر پڑنے جا رہا ہے آپ دیکھیں کہ اس سے کیا صورتحال ہوگی. ابھی UAE کے جو کراؤن پرنس ہے انہوں نے عمران خان سے بات چیت کی ہے. اب جب عرب ورلڈ دیکھے گا کہ رشیا پاکستان کے قریب ہے, چائنا پاکستان کے قریب ہے, ایران بھی پاکستان کے قریب ہے, تو اس صورتحال میں جو مڈل ایسٹ کے اندر خطہ یا نقشہ بننے جا رہا ہے اس میں پاکستان کا رول ہوگا, چاہے وہ سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے مدد کرنے کے حوالے سے یا کسی بھی طرح سے. پاکستان ایک بڑا رول پلے کرنے جا رہا ہے. اور انشاءاللہ امید ہے کہ پیوٹن کے اس دورے کے بعد انڈیا تو ہمیشہ کے لیے آؤٹ ہونے جا رہا ہے, اور انڈیا نے پلان بنایا تھا کہ ہمیشہ وہ روس کو روکے رکھے. لیکن ایک چیز کلیئر پیوٹن نے کر دی تھی مودی کے ساتھ دورے میں کہ آپ اگر ایک حد کراس کر کے امریکہ کے ساتھ جاتے ہیں تو پھر آپ ہمیں روک نہیں سکتے کہ ہم پاکستان کو اپنا اتحادی کیوں نہ بنائیں, کیونکہ جو نیچرل اتحادی ہے وہ چائنا ہے, پاکستان ہے اور روس ہے. امریکہ کے ساتھ بھی ڈیل ہو اور رشیا کے ساتھ بھی آپ کے معاملہ طے ہو, یہ نہیں ہو سکتا. اور پاکستان بھی اب امریکی کیمپ سے نکل کر چائنا اور رشیا کے کیمپ میں آنے والا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.